सर अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू सुप्रीम कोर्ट। सर कैसे आना हुआ? खैरियत, आप ठीक है? अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? मैं आज रिव्यू दाखिल कर रहा हूँ अच्छा, और दाखिल किया हुआ है, बस जस्ट मतलब आप इन्फॉर्म कह कर रहे हैं रहा वो जो डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ फैसला है वो गलत था और उसको वापस लिया जाए। हूँ। हाँ, उसी के ऊपर। तो आपने फिर इस्तीफ़ा क्यों दिया? डट जाते आप, इस्तीफ़ा दिए बगैर उधर खड़े हो जाते, आप भाग क्यों गए फिर? देखो, आप सहाफ़ी है, आपको जब क्वेश्चन भी करनी हो ना तो वो कोशिश करें कि अच्छा, सलीके आप से, ये बताएं कि सियासी मतलब तौर एक पे आपने अल्फाज मैं आपको बताऊँ ना, अल्फाज का एक मुनासिब अंदाज होता है, आप उस पर करें। सर आपने जो मैंने साथियों एक के बारे में फैसला- अल्फाज इस्तेमाल किए वो आपको याद वो गलत होंगे। किए, वो गलत किए। आप उस पर शर्मिंदा हैं सर? मैं नहीं, वो जो भी किया वो गलत किए हैं। अच्छा, वो गलत है। आप माफ़ी मांग रहे हैं साथियों से? देखिए, मैंने आपको कहा है गलत किया है, तो माफ़ी नहीं मांगेंगे आप? वो गाली तो चली ना सारे कह दिया, बस मैंने कह दिया कि गलती थी, मैंने अपनी गलती मान ली है। चले, वो आपने इस्तीफ़ा दे के भी गलती की थी स्पीकर असेंबली? नहीं, वो मैंने ठीक किया था, वो मैं नहीं एग्री कर रहा था। उस वक्त जो कुछ हो रहा था वो मैं समझ रहा हूँ कि वो जो है ना आइन और कानून के ख़िलाफ़ था। हमारे इदारों में और हमारे मुल्क में इदारे फिर आप इस्तीफ़ा क्यों देंगे? इस्तीफ़ा इसलिए कि मैं नहीं एग्री कर रहा था सारे सिलसिले से। आपका जब इजलास हो रहा था तो आप बहुत शदीद अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, वहाँ सारा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं ना, सारा उधर बता दें। कुछ सच्चाई बताएंगे सर? प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या कर। दबाव था कि आपने एक साथी को इतनी गंदी गाली दी, आज फिर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं साथियों के पास ही आके, तो उस वक्त क्या दबाव था? किसी की तरफ से प्रेशर था आपके ऊपर कि आप साथियों पे बरस पड़े? चलो इधर बात करते हैं ना, वीडियो नहीं, टॉक आज मैं माइक दें यार। 2 मिनट है, सारा बता देते हैं अभी आपको। जी जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें अदालत अदलिया बिलखुसूस सुप्रीम कोर्ट और अदालत आलिया व अदालत उज़्मा पर मुकम्मल इत्मीनान है। वो जो भी फैसला करेंगे वो तारीख़ का हिस्सा होगा। आज तक हम सुन रहे हैं कि जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो मरहूम का अदालती कत्ल हुआ है। मैं इस बारे में भी कुछ नहीं कहना चाहता और बात पर कभी यकीन है इस बात पे कि इस तरह का फैसला दोबारा नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट अदालत उज़्मा का फैसला जो कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर रूलिंग और पॉइंट ऑफ आर्डर पर दिया गया, इसकी नज़रसानी कुछ दायर हो चुकी है और अब मेरी तरफ से बतौर स्पीकर दायर हो चुकी है। दो नुकात के अलावा जो अहम आइनी नुक्ता है वो ये कि पार्लियामान की अंदरूनी मामलात में अदालत उज़्मा दस्तूर पाकिस्तान के तहत किसी हद तक मुदाखलत की इजाज़त है या नहीं है। क्या आर्टिकल 95 बाला है आर्टिकल 69 से? अगर वो पॉइंट ऑफ आर्डर जो उस वक्त की वज़ीर कानून ने उठाया था, अगर वो रिजेक्ट कर दिया जाता तो क्या उस पर भी सुप्रीम कोर्ट मुदाखलत करती? अगर नहीं कर सकती तो मंजूर होने पर क्यों किया? खैबर से लेकर सिंध की कोने कोने तक पंजाब और बलूचिस्तान के लोग इस बात पर मुत्तफिक हैं कि ये बैरूनी साजिश थी जिसमें हमारे लोग भी शामिल हैं। हमें तो बार बार सिलेक्टेड हुकूमत कहा जाता था जो कि सरासर झूठ था और है, और ये तो 100% इम्पोर्टेड हुकूमत है जो आपस में भी मुत्तफिक नहीं है। अब पूरी कौम की नज़रें अदालत उज़्मा पर लगी हुई है, वही अब फैसला देंगे जो आवाम चाहती है। और हमारी उम्मीद है कि जो हमने रिव्यू पिटीशन दाखिल किया है जिसमें हमने अपना मौक़िफ़ पेश किया है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे, और मुझे उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट जल्द अज जल्द इलेक्शन कराने में अपना किरदार अदा करेगा। अच्छा सर, कैसे सर ये बताएंगे, आपके अपने अटॉर्नी जनरल बैरिस्टर खालिद जावेद ने सुप्रीम कोर्ट में ये कहा था कि वो गद्दारी के इल्ज़ामात से इत्तफाक नहीं करते और ये इल्ज़ामात गलत हैं और वो इसका दिफा नहीं कर सकते, तो फिर ये गद्दारी के इल्ज़ामात की बुनियाद पर डिप्टी स्पीकर ये रूलिंग कैसे दे सकते हैं? देखिए, सबसे पहले तो बात यह है कि जो मरासिला था वो मैंने ख़ुद पढ़ा था, कैबिनेट ने मुझे वो मरासिला भेजा था
میں خود اس بات پہ کنونس ہوں، اور مجھے جب میں نے مراسلہ پڑھا تو تب میں نے مائنڈ میک اپ کیا کہ اس صورتحال میں اسمبلی کا کسٹوڈین نہیں رکھ سکتا، کیونکہ اس وقت ہمارے پاس اندازہ تھا کہ جو ہمارے لوگ ادھر چلے گئے تھے، ہمارے پاس وہ حاضری نہیں تھی کہ ہم جو ہے نا مزید وہاں رہتے. تو اس لیے میں نے جو فیصلہ کیا استعفیٰ کا، وہ بھی اس لیے کیا کہ میں اس پہ کنونس تھا کہ ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت ہوئی ہے، اور جو کچھ ہوا ایک بیرونی سازش کے تحت ہوا ہے. اس کی وجہ سے میں نے ریزائن بھی دیا، اور میں نے اس وقت میاں شہباز شریف صاحب کو، آپ کو اگر آپ کے نوٹس پہ ہوگا، آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے اس کو لیٹر دکھایا کہ اگر آپ اس کو دیکھنا چاہتے ہیں تو آئے بسم اللہ آپ دیکھ لیں. اس نے نہیں دیکھا. پھر میں نے جو ہے نا سپریم کورٹ کو ریکویسٹ کی، سپریم چیف جسٹس کو، کہ آپ کائنڈلی اس کے اوپر جو ہے نا نوٹس لیں اور اس کے لیے جو ہے جوڈیشل کمیشن بنائیں. اور وہ لیٹر ہمارے آفس سے اس وقت کا وہ سپریم کورٹ میں آ چکا ہے. مجھے امید ہے کہ وہ عدالتی کمیشن کے لیے بھی کریں گے تاکہ قوم کے سامنے فیکٹ سامنے آئے. اٹارنی جنرل کو جانکاری پتہ ہے آپ کو؟ 4 سال کے بعد امریکہ جو ہے وہ پاکستان میں اپنا سفیر تعینات کرنے جا رہا ہے. 23 مئی کو نئے امریکی سفیر جو ہیں وہ پاکستان میں آ رہے ہیں. تو کیا آپ ان کو ویلکم کریں گے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ملک میں سازش کی ہے اور آپ کی منتخب حکومت کو گھر بھیجا ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں ایک بات واضح کروں، ہماری کسی ملک سے کوئی دشمنی نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جو پروٹوکول ہے، جو انٹرنیشنل جو ایک پروسیجرز ہے، اس کو اڈاپٹ کرنا چاہیے. کسی ڈپلومیٹ کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی ملک کی اندرونی معاملات میں مداخلت کرے، یا کسی ڈپلومیٹ کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی ملک کی سفیر کو اس قسم کی زبان استعمال کرے کہ وہ اس ملک کی توہین ہو. ہم سمجھتے ہیں پوری دنیا کے ساتھ برابری کے تعلق چاہتے ہیں، ہم پوری دنیا کے ساتھ امن کا تعلق چاہتے ہیں، ہم پوری دنیا کے ساتھ جو چاہتے ہیں کہ جو امن میں جہاں بھی پاکستان کا کردار ہو اس میں اپنا رول پلے کرے. اور ہمارا موقف صرف یہ ہے کہ ہم جنگوں میں کسی کا ہم ساتھ نہیں دینا چاہتے. دیکھو، وہ تو اس کا سفارتی کام ہے، وہ جو اس کی ڈیوٹی ہے وہ آئیں. ہمیں تو وہ تو اپنا رول، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ہم آزاد قوم ہیں، ایک خوددار قوم ہے. ایز اے پاکستانی قوم ہم کسی کو اجازت نہیں دیں گے کہ وہ ہمارے معاملات میں داخل کریں. اسد کیسر صاحب یہ بتائیں، آپ کہتے ہیں کہ مراسلہ آیا، مراسلے سے یہاں پہ حکومت کی تبدیلی کی گئی، تو اس مراسلے کی تحقیقات کرانے سے متعلق اس سے پہلے آپ نے رولنگ دے دی، ڈپٹی اسپیکر نے رولنگ دے دی، لیکن سپریم کورٹ میں جب کیس آیا تو آپ کے پارٹی کے چیئرمین نے کہا کہ اس معاملے کی تحقیقات کروا لیں. یعنی آپ کے چیئرمین بھی اس معاملے کی حقیقت اور صداقت کے حوالے سے یقین نہیں رکھتے تھے، تبھی سپریم کورٹ سے کہا تحقیقات کر لیں. کل بھی صدر صاحب نے لیٹر لکھا، آپ بھی جاتے ہوئے لیٹر بھیج کے گئے، اور اس سے پہلے عمران خان بھی لیٹر چیف جسٹس کو بھیج چکے ہیں. تو جب سچ کا آپ کے چیئرمین کو معلوم نہیں، آپ کو معلوم نہیں، آپ جوڈیشل کمیشن بنانا چاہتے ہیں، تو آرٹیکل 5 کے تحت رولنگ کیسے دی گئی؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ایک تو قومی سلامتی کمیٹی نے اس کو انڈورس کیا، نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ ہم سپریم کورٹ اس لیے چاہ رہے ہیں کہ یہ ایک اعلیٰ عدالت ہے، اس کی ایک نیوٹرلٹی ہے، اور ہم توقع رکھتے ہیں کہ جو بھی کچھ کریں گے یہ قانون کے مطابق اور انصاف کے مطابق کریں گے، اور پوری قوم کا اس کے اوپر اعتماد ہوگا. مطلب جو بھی ڈیسیجن آیا ہے اس کے اوپر جو ہے نا ہمارے کنسرن ضرور ہے، لیکن ہم نے تسلیم کیا ہے. اور جو بھی سپریم کورٹ کا فیصلہ اس وقت بھی آیا، میں نے اپنا ذاتی مطلب جو اس کے بارے میں جو میرے کنسرن تھے اس کو مطلب میں اس کے بارے میں کنسرن تھے، لیکن میں نے اس کو امپلیمنٹ کروایا. تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ سپریم کورٹ کو چونکہ ایک بہت اعلیٰ ادارہ ہے، وہ اس قسم کی چیزوں کی اگر وہ انکوائری کریں گے تو پوری قوم کے سامنے حقیقت سامنے. سر، دنیا میں جو ہے وہ جو جتنی پارلیمنٹری ڈیموکریسیز ہیں وہاں پر پارلیمنٹری کمیشنز بنتے ہیں. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان ایک جو ہے وہ آزاد اور خود مختار ملک ہے، تو یہاں پر بھی جو پارلیمنٹری ڈیموکریسی کو فروغ دینے کے لیے پارلیمنٹری کمیشن کیوں نہ بنے پروب کرنے کے لیے؟ آپ خود کسٹوڈین رہے ہیں پارلیمنٹ کے، تو یہ پارلیمنٹری کمیشن بنانے سے کیوں بھاگتے ہیں تمام ہمارے سازگار؟ دیکھیے، اس وقت تو پارلیمنٹ ادھوری ہے. 135 MNAs جو ہے وہ استعفیٰ دے چکے ہیں. مطلب یہ ہو سکتا ہے الیکشن ہو جائے، نئے پارلیمنٹ آ جائے، نئے پارلیمنٹ میں پھر ہو بھی سکتا ہے، لیکن ہم تو یہ جو انہوں نے پہلے سے سموٹو لی ہوئی تھی، خاص کر اس معاملے میں سپریم کورٹ نے سموٹو لیا ہوا تھا، تو اس معاملے میں تو ہم نے باقاعدہ ریکویسٹ بھی بھیجی ہے، پریزیڈنٹ صاحب بھی بھیجی ہے، اس وقت پرائم منسٹر بھی بھیجی تھی، اسپیکر آفس بھی بھیجی تھی. تو میرے خیال میں سپریم کورٹ کو اس میں اپنا کردار ادا
आपने एक साथी सर उस रोज क्या वाकयात हुए? वजीर आजम हाउस में आप पे कोई दबाव डाला गया? आपके साथ इंशाल्लाह एक इंडिविजुअल इंटरव्यू कर लेंगे ताकि आपके साथ एक पूरा डिटेल बता दे अभी कि बैठ जाते हैं। सर नहीं अभी नहीं अभी मेरे एक टीवी चैनल पे अभी इंटरव्यू है, मैं उधर जा रहा हूँ। अच्छा सर ये बताएं ना कि उस वक्त सहाफ़ी को आपने गाली दी, क्या क्या प्रेशर था कि आप जो है ना कंट्रोल नहीं कर पाए? सर आप कहीं से आए थे सर? नहीं आप माफी नहीं मांगेंगे साफी को गाली जो दी आपने? सर आप कहीं से आए थे और आते हुए आपसे वो सवाल हुआ था। माशाल्लाह आपका क्या नाम है? माशाल्लाह आप एबटाबाद से हैं? नहीं मैं कश्मीर से हूँ। कश्मीर से। अच्छा। सर ये पाकिस्तान से हैं, आपके नए पाकिस्तान से, सवाल का जवाब देना। सर वो क्या था? इंशाल्लाह, सर, हाँ। प्रेशर था सर, वो मतलब नहीं, कोई आप कंट्रोल प्रेशर नहीं नहीं करो, आप तो बड़े बेहतरीन अंदाज से बात करते हैं, अल्फाज का चुनाव बड़ा अच्छा होता है आपका। सर ये जो इमरान खान कह रहे हैं क्या एस्टैब्लिशमेंट इस साजिश का हिस्सा थी? नो कमेंट्स प्लीज। एस्टैब्लिशमेंट इस साजिश का हिस्सा नहीं थी, आप ये भी नहीं कहेंगे? सर जुडिशल कमीशन बनाया, 20 दिन तक लेटर लेके बैठे रहे, खान साहब ने खुद जुडिशल कमीशन क्यों नहीं बनाया सर? सर क्या एस्टैब्लिशमेंट इस साजिश का हिस्सा थी? नो कमेंट्स प्लीज। आप तरदीद भी सर ये चौकीदार किसको कह रहे हैं? थैंक यू जी, हो गया आएंगे। पहली दफा आए हैं, सर हमें भी मुस्कुराते मुस्कुराते सर सर आपने मुस्कुराते जा रहे हैं। सर आपने आइन पे हमला किया, आइन के लोग कह रहे हैं आप पे आर्टिकल 6 लगना चाहिए, आपने जिस किस्म के इकदाम किए और सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की अदूली की, आप क्वेश्चन करें नहीं। क्या आपने सुप्रीम कोर्ट का हुक्म ना मान के आइन से गद्दारी नहीं की? मैंने बताया ना आपको, मेरे ख्याल में जिस तरह आप बात कर रहे हैं ना, तो आपको सारे इख्तियारात आपको देना चाहिए, फिर आप जो भी लगाएं जिसके ऊपर आप सिक लगाना है जो वो आप करें। लेकिन आप तो इस्तीफा दे के चले गए हुक्म था, ना। उसमें कहा था कि 3 अप्रैल वाला एजेंडा या आपने देखो उसको क्या- कंक्लूड करना है, ये लेकिन आपने मरदुल्लाह साहब को ना एक्सक्लूसिव एक घंटा देंगे हाँ, तब इनके सवालात खत्म हाँ, होंगे, वरना मुश्किल है। बस ये आपने आप कमेंट कर दिए। थैंक यू। ठीक है मिलते हैं इंशाल्लाह। हाँ सर ये सरकार की गाड़ी है। हाँ ये नहीं अपनी प्राइवेट है। और सर JE90 सर JE90 सरकारी गाड़ी है ना, और कौन सी गाड़ी है? नजर नहीं आ रही आपको? नेशनल असेंबली के 3.5 साल में इतनी बड़ी गाड़ी आ गई। वाह वाह वाह। गाड़ी सरकारी है, वो देखें ना। हाँ जी, जो सवाल थे, गाड़ी है। जो सवाल थे